बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैन के आहिस्ता होते ही हम सब ने उसकी तरफ भागना शुरू कर दिया और जब वैन रुकी तो हम बिल्कुल उसके करीब पहुंच चुके थे। नंबर 2 ने अपने रिवॉल्वर से ड्राइवर को हैंड्स अप करवाया। ड्राइवर के साथ एक मदर नन बैठी हुई थी। उसे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। 2 थाई साथियों ने वैन का स्लाइडिंग दरवाज़ा खोला। अंदर 10 नन बच्चियां एक सा लिबास पहने बैठी हुई थी। मेरे हाथ में पिस्टल देखकर सब घबरा गई। मैंने उन्हें अंग्रेजी में कहा कि अगर तुम बिल्कुल खामोश रहीं तो तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। मुझे रोजीन को पहचानना दुश्वार हो रहा था। मैंने बुलंद आवाज में कहा कि रोजीन कौन है, तो सब बच्चियों की निगाह रोजीन की तरफ उठ गई। मैं उसे अच्छी तरह पहचान कर उसकी तरफ बढ़ा तो वो मुझे अपनी तरफ आता देखकर चीखने लगी। मैंने जल्दी से जेब से क्लोरोफॉर्म वाला रुमाल निकाला और रोजीन के मुंह और नाक पर रख दिया। इस दौरान नंबर 2 ड्राइवर पर दूसरे थाई को खड़ा करके पहुंचा और सब बच्चियों पर रिवॉल्वर तान कर उन्हें खामोश करवाया। 45 सेकंड बाद रुमाल रोजीन के मुंह से हटाया तो उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। मैंने नंबर 2 को इशारा किया। हम दोनों ने रोजीन को खींचकर वैन से बाहर निकाला। थाई साथियों ने उसे उठाकर ट्रक की तरफ दौड़ लगा दी। नंबर 2 ने कहा कि आप भी जाएं। जब तक आप सड़क से यू टर्न नहीं ले लेते मैं इन सब को चुप करवा कर रखूंगा। मैं भी ट्रक की तरफ भागा। इस दौरान कोई भी और गाड़ी या रिक्शा वहां से ना गुजरा। मैं ट्रक में सवार हुआ तो इतनी देर में नंबर 2 भी पहुंच गया। ट्रक जो पहले ही स्टार्ट था हम सब के बैठते ही रवाना हो गया। ड्राइवर के साथ सिर्फ जेसीओ बैठा हुआ था और हम सब पीछे बैठे थे। अभी हम थोड़ी दूर ही गए होंगे कि मुझे कर्नल मुजम्मल की जीप दिखाई दी। वो जीप से बाहर खड़ा था। मैंने उसे सब ओके का सिग्नल दिया और आगे बढ़ गए। मुजम्मल की जीप हमसे फासला रखकर हमारा पीछा करने लगी। ट्रक मिसिस डेविड के घर के पिछवाड़े खड़ा किया। मेरे और रजी के सिवा बाकी सब साथी भागकर ट्रक से उतरे और घर में दाखिल हो गए और चंद मिनटों में ही अपना सामान और मिसिस डेविड को सामान समेत घर से बाहर लेकर आ गए। मिसिस डेविड ने घर के पिछवाड़े वाले दरवाजे को भी ताला लगा दिया। सबके बैठने के बाद ट्रक ने घाट का रुख किया। घाट की तरफ जाते हुए मैंने टाइम देखा तो सोनिया को उठाने से लेकर अब तक सिर्फ 40 मिनट गुजरे थे। ट्रक घाट पर पहुंचकर रुक गया। स्पीड बोट बिल्कुल किनारे के साथ लगी हुई थी। 2 थाई साथियों ने उतरकर सोनिया को उठाकर बोट में रखा। एक थाई ने मिसिस डेविड को सहारा देकर ट्रक से उतारा। हम सब ने मिलकर सामान उठाकर बोट में रखा और ट्रक वापस चला गया। बोट में सबके बैठने और सामान रखने के साथ ही बोट स्टार्ट हुई और आहिस्ता रवि से किनारे से दूर होने लगी और जब बीच दरिया में पहुंची तो पूरी कुव्वत और तेज रफ्तारी से हिरन घाटा की तरफ भागने लगी। अंधेरा छा चुका था और मेरा ख्याल था कि किसी को भी हमारी इस कार्रवाई की खबर तक नहीं हुई होगी। मिसिस डेविड बेहोश सोनिया का सर अपनी गोद में रखे सहला रही थी। मैंने मिसिस डेविड को कहा कि सोनिया को हिरन घाटा पहुंचने तक होश में नहीं आना चाहिए। अगर तुम महसूस करो कि वो होश में आ रही है तो मुझे बताना। मैं इसे रुमाल सूंघाकर दोबारा बेहोश कर दूंगा। यह मिशन अगरचे मुश्किल नहीं था मगर टेंशन ज़्यादा ज़रूर था। मुकाबला बराबर के अफराद से हो तो टेंशन ज़रा भी नहीं होती, क्योंकि अंजामे कार में दोनों फरीकैन में से कुछ का मरना और कुछ का भागना होता है। यहाँ तो मामला उलट था। एक मासूम जान को अगवा करना और बगैर गजंद पहुंचाए उसे मंजिल तक पहुंचाना था। मैंने सिगरेट सुलगाया और लंबे लंबे कश लेने लगा। मुझे वैन में बैठी दहशतज़दा बच्चियों के चेहरे याद आने लगे। यकीनन उन बच्चियों का दाखिला भी खानगाह में सोनिया ही की तरह हुआ होगा, वरना जीते जी कौन अपनी औलाद को ऐसे जहन्नुम में धकेलता है जिसमें जिंदगी की आखिरी सांस तक छुटकारा नामुमकिन है। ऐसी तमाम नन बच्चियों का बचपन बगैर माँ बाप की मोहब्बत के और जवानी पादरियों की हवस का निशाना बनते और बुढ़ापा बीमारी में मौत की आरजू में गुजरता होगा। हिरन घाटा तक का सफर मेरा सोनिया और कैसर लोगों के बारे में सोचते हुए गुजरा। तकरीबन निस्फ सफर तय हुआ था कि मिसिस डेविड ने बताया कि सोनिया ने एक बार हाथ हिलाया है और एक लम्हा के लिए आंखें खोली हैं। वो होश में आ रही थी। मैंने बादल नख्वास्ता रुमाल पर थोड़ा सा क्लोरोफॉर्म छिड़क कर उसकी नाक से लगा दिया। बेहोशी के दौरान तो उसे कुछ इल्म न था कि उसे कहाँ ले जाया जा रहा है। मुझे तो उस वक़्त से खौफ आ रहा था जब जहाज में उसे होश आएगा और वह खुद को अजनबी लोगों में घिरा हुआ पाएगी और जब उसके नन्हे से दिमाग में वैन से अगवा होने वाला मंजर उभरेगा और पैदाइश से लेकर अब तक के मुख्तलिफ माहौल में खुद को पाएगी तो क्या उसका दिमाग इस तब्दीली के बोझ को बर्दाश्त कर पाएगा। मैंने तो उसे खानकाह के घटन ज़दा माहौल से निकाल कर आज़ाद फिजाओं में एक ममता की तरसी हुई माँ के हवाले करने के लिए
یہ خطرناک قدم اٹھایا تھا جس میں ناکامی کی صورت میں ہم کتنے ہی لوگ کتنی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو سکتے تھے۔ میں انہی خیالوں میں گم تھا کہ جے.سی.او نے کہا کہ ہرن گھاٹا پہنچنے کے قریب ہیں اور کھلے سمندر میں جو ٹمٹماتی بتیاں دکھائی دے رہی ہیں وہ جہاز کی ہیں۔ دریا میں تو ہماری بوٹ صحیح روانی سے چل رہی تھی، مگر سمندر میں پہنچ کر رفتار کم اور ڈگمگانے لگی تھی۔ سمندر کی گہرائی میں سمندری لہریں کم ہو جاتی ہیں اور ان کا زور بھی کم ہو جاتا ہے، مگر ساحل پر لہریں پوری طاقت سے ساحل سے ٹکراتی ہیں اور واپس چلی جاتی ہیں۔ تقریباً مزید 30 منٹ کے بعد ہماری بوٹ جہاز کے ساتھ جا لگی۔ جہاز والے بھی ہمارے ہی منتظر تھے۔ انہوں نے بوٹ کا انجن بند ہوتے ہی رسی کی بنی کئی سیڑھیاں نیچے لٹکا دی۔ رضی نے ملاحوں کو کہا کہ ایک بے ہوش ساتھی کو بھی اوپر لانا ہے۔ یہ سن کر انہوں نے مضبوط رسوں سے بندھا ہوا ایک تختہ نیچے اتارا۔ میں اس تختے پر بیٹھ گیا۔ تھائی ساتھیوں نے سونیا کو میری گود میں لٹا دیا۔ مسز ڈیوڈ بھی تختے پر ہی چڑھ آئیں۔ ساتھیوں نے ملاحوں کو اشارہ کیا تو انہوں نے تختے کو اوپر کھینچنا شروع کر دیا۔ باقی ساتھی بھی رسوں کی سیڑھیوں کے ذریعے جہاز پر چڑھنے لگے۔ اس وقت صبح کے 3 بج رہے تھے۔ تختے کے عرصے پر پہنچتے ہی ملاحوں نے سونیا کو اٹھا لیا۔ جہاز کا کپتان بھی وہیں کھڑا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ سونیا، مسز ڈیوڈ اور مجھے رانی کے پاس جانا ہے اور میرے ساتھیوں کے کھانے کا فوری بندوبست کرے۔ کپتان نے اپنے نائب کو میرے احکام سنا دیے اور مجھے، مسز ڈیوڈ اور سونیا کو لے کر رانی کے کیبن کی طرف چل پڑا۔ عرشے سے نیچے اترے تو نیچے چھوٹے چھوٹے کیبن بنے ہوئے تھے اور ان کے نیچے انجن روم تھا۔ ایک کیبن کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور رانی، جسے شاید ہمارے آنے کی اطلاع مل چکی تھی، دروازے میں کھڑی ہماری منتظر تھی۔ ہم کیبن میں داخل ہوئے تو ملاح نے سونیا کو ایک بیڈ پر لٹا دیا۔ کیبن میں 4 افراد کے سونے کے لیے 2 بنکر بیڈ لگے ہوئے تھے جو اوپر نیچے تھے۔ میں نے رانی کو کہا کہ لیجئے، میں آپ کی بیٹی سونیا یعنی روزین کو لے آیا ہوں۔ اس کے بازو پر نشان دیکھ کر اسے پہچانیے اور اپنی مامتا کو تسکین پہنچا کر اسے خانقاہ کے ماحول سے باہر نکالیے۔ میں نے اپنا فرض پورا کر دیا ہے، اب آگے آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس کے ذہن میں صرف خانقاہ کا ماحول چھایا ہوا ہے۔ آپ کو اسے دنیا سے روشناس کرانے اور اپنا بنانے میں خاصی جدوجہد کرنی پڑے گی۔ رانی کو سونیا کے متعلق بتاتے ہوئے میں نے مسز ڈیوڈ کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ کس طرح مسز ڈیوڈ نے ہماری مدد کی ہے اور سونیا صرف مسز ڈیوڈ کو ہی پہچانتی ہے۔ یہ ہمارے ساتھ ہی پاکستان جائے گی اور سونیا کو بہلانے میں آپ کی کافی معاون ثابت ہوگی۔ رانی سونیا کا سر اپنی گود میں رکھ کر بیٹھ گئی۔ بیٹی سے ملنے کی خوشی اسے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ بار بار سونیا کا ماتھا، منہ سر چوم رہی تھی اور مجھے تشکر آمیز نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے رانی کو بتایا کہ میں نے سونیا کو اغوا کرتے وقت کلوروفارم سنگھا کر بے ہوش کر دیا تھا اور ابھی تک بے ہوش ہے۔ ہوش میں آنے کے بعد اس کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار کر لو، کیونکہ یہ تھوڑی دیر بعد ہوش میں آ جائے گی۔ تھوڑی دیر بعد میرے اور مسز ڈیوڈ کے لیے آملیٹ اور چائے آ گئی۔ کیپٹن کے نائب نے بتایا کہ آپ کے ساتھیوں کے لیے مچھلی اور چاول تیار ہو رہے ہیں۔ میں نے نائب کو کہا کہ مجھے ٹھیک 10 بجے اٹھا دے اور کیپٹن کو بتانا کہ میں ٹھیک 11 بجے اس سے ملنا چاہوں گا۔ بادشاہ ملک کا اور جہاز کا کپتان جہاز کا بادشاہ ہوتا ہے اور جہاز پر اس کا کہا ہوا ہر لفظ آخر ہوتا ہے۔ اس جہاز کے کپتان کو اصفہانی کمپنی کی طرف سے ایسی ہدایات دی گئی تھی کہ وہ مجھ سے بالکل ملازم اور مالک کی طرح پیش آ رہا تھا۔ میں سونے کے لیے اوپر کے ایک برتھ پر چلا گیا۔ رانی اور مسز ڈیوڈ سونیا کے ساتھ نیچے والے برتھوں پر رہی۔ میرا خیال تھا کہ 10 بجے تک سو کر فریش ہو جاؤں گا، کیونکہ ابھی میرا بہت سا کام باقی رہتا تھا۔ میں گہری نیند میں تھا کہ کیبن میں شور و غل کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ سونیا ہوش میں آ چکی تھی اور اس نئے ماحول کو دیکھ کر چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ میں برتھ سے نیچے اترا تو سونیا مجھے دیکھتے ہی اور زور سے رونے لگی اور میری طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، مجھے اس سے بچاؤ، یہ مجھے مار ڈالے گا۔ رانی اور مسز ڈیوڈ اسے سمجھانے اور چپ کرانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر سونیا ان کے ہاتھ سے نکلے جا رہی تھی۔ میں نیچے اتر کر سامنے والی برتھ پر بیٹھ گیا۔ سونیا مجھے دیکھ کر مزید سہم گئی اور مسز ڈیوڈ کی گود میں چھپنے کی کوشش کرنے لگی۔ رانی نے مسز ڈیوڈ کو پانی کا گلاس دیا تو اس نے سونیا کے منہ سے لگایا تو سونیا نے بمشکل 2 گھونٹ بھرے۔ میں نے مسز ڈیوڈ سے پوچھا کہ سونیا کب ہوش میں آئی تو اس نے بتایا کہ 30 منٹ پہلے ہوش آیا تھا۔ پہلے تو خالی نگاہوں سے ارد گرد دیکھتی رہی، مگر یکدم چیخنا شروع کر دیا۔ میں نے گھڑی پر وقت دیکھا تو 8 بج رہے تھے اور 11 بجے مجھے جہاز کے کیپٹن سے ملنا اور اسے مزید ہدایات دینی تھی۔
और 12 बजे के करीब हमें वापस जाना था। मैंने सोचा सोनिया को जो झटका लगा है उसका खौफ प्यार से या बहलाने फिसलने से दूर नहीं होगा, बल्कि इसके लिए उसे एक और झटका देना होगा। मैंने रानी और मिसेस डेविड को आंख का इशारा देकर जोरदार आवाज में कहा कि रोजीन को बर्थ पर अकेला बिठाकर तुम दोनों मेरे पास आकर बैठ जाओ। रोजीन ने मेरी बात सुनकर मिसेस डेविड का गिरबान जोर से पकड़ लिया। सोनिया सिर्फ मिसेस डेविड से ही आशना थी और उसी पर भरोसा कर सकती थी। मिसेस डेविड ने जबरदस्ती अपना गिरबान छुड़वाकर रानी के पास आकर बैठ गई। रोजीन ने यह सूरत हाल देखकर जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। कैबिन की खिड़की खुली हुई थी और रोजीन ऐन खिड़की के नीचे ही बैठी हुई थी। मैंने रिवॉल्वर निकालकर खुली खिड़की से बाहर फायर किया। सारा कैबिन गोली की आवाज से गूंज उठा। मैंने रोजीन को कहा कि अब अगर तुमने खामोश रहकर मेरी बात ना सुनी तो मैंने गोली मारकर तुम्हें इस खिड़की से बाहर फेंक देना है। रोजीन दहशतज़दा होकर खामोश हो गई। मैंने मिसेस डेविड से कहा कि वो रोजीन को पूरा गिलास पानी का पिलाए, क्योंकि मुसलसल रोने और क्लोरोफार्म की वजह से अब उसे पानी की सख्त जरूरत थी। पानी पीने के बाद रोजीन सहमी हुई मुझे देखने लगी तो मैंने नरम लहजे और जुबान में रोजीन से कहा कि रोजीन, तुम्हारे होश संभालने से पहले ही एक धोखेबाज इंसान तुम्हें हानका में छोड़ गया था। हानका वालों ने तुम्हें बहुत कुछ सिखाया होगा, मगर उन्होंने कभी माँ बाप के बारे में या उनकी मोहब्बत के बारे में नहीं बताया होगा, और ना ये बताया होगा कि कौन तुमको यहाँ छोड़ गया था। कोई भी जानदार बगैर माँ बाप के इस दुनिया में जन्म नहीं ले सकता। जैसे मैं तुम्हें वैन से उठाकर यहाँ तक लाया हूँ, वैसे ही इस धोखेबाज ने तुम्हें तुम्हारी माँ से उस वक़्त छीना जब तुम बस 15 दिन की थी और तुम्हें हानका वालों के हवाले कर दिया। तब से लेकर आज तक तुम्हारी माँ का एक एक पल तुम्हारी याद में और तुम्हें पाने की जुस्तजू में गुजरा है, और वह तुम्हारी माँ तुम्हारे सामने बैठी हुई है। इसकी तुमसे बिछड़ने की बेकरारी के बायस हमने तुम्हें वैन से उठाकर यहाँ लाकर इसके हवाले किया है। मिसेस डेविड को तुम जानती हो, वो तुम्हें बताएंगी कि मेरा एक एक लफ्ज सच है। तुम्हें यहाँ तक लाने के लिए हमें कितनी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा था। ना जाने मैं क्या कुछ कहता रहा। मैं जानता था कि अगर मैं आज इसको ये एहसास दिलाने में नाकाम हो गया तो फिर सारी जिंदगी ये ममता को नहीं समझ सकेगी। सोनिया उठी मगर लड़खड़ाई। मैंने उसको सहारा दिया। वो माँ की तरफ बढ़ी और फिर माँ की गोद में सिमट कर बैठ गई। उसके दिल में एहसास पैदा हो चुका था। रानी मुझे तशक्कर भरी नजरों से देख रही थी और मैं अपने बचपन में पहुंच गया, जब मेरे वालिदैन अकलौती औलाद होने की वजह से मेरे सारे नाज नखरे उठाते थे। मुझे स्कूल दाखिल करवा दिया गया, फिर मुझे अपने वालिद साहब के साथ रहना पड़ा तो माँ की जुदाई का एहसास हुआ। तालीम का ज़माना गुजरा, जवानी आई और फिर रोज़गार के लिए चिटागांग का रुख किया, और फिर ऐसी ज़िंदगी शुरू हुई जिसका मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। दूसरे कैबिन में जाकर मैं नहा धोकर ताज़ा दम होकर जहाज़ के कप्तान के पास गया और उसे हमारी भारत से वापसी तक वहीं ठहरने की हदायत की। कैप्टन ने मुझे बताया कि हमारी स्पीड बोट का एक इंजन खराब हो गया है, जिसे बोट का कैप्टन और जहाज के इंजीनियर ठीक कर रहे हैं। उसके ठीक होने में खासा वक्त लगेगा और शायद हमारी रवानगी आज ना हो सके। हमारे शेड्यूल के मुताबिक हमें शाम तक दरसना पहुंच जाना चाहिए था। मैंने तीनों फौजियों और बोट के कैप्टन को वहीं बुलाया और फैसला हुआ कि अगली सुबह 9 बजे तक हमारी रवानगी मुलतवी कर दी जाए। जहाज का वायरलेस राब्ता चिटागांग के इस्फहानी हेड ऑफिस से था। मैंने दफ्तर फोन करके क्लर्क को बता दिया कि कर्नल मुजम्मल को फोन करके बता दें कि बोट के इंजन में खराबी के बायस हमारी रवानगी कल होगी। तीनों फौजियों को भी मुजम्मल ने 20 दिन की छुट्टी दे दी थी, लिहाजा उन्हें भी वापसी की जल्दी ना थी। मैं भी चाहता था कि दरपेश मुहिम के लिए मेरे साथी और फौजी मजीद ताज़ा दम हो जाएं। कुछ देर साथियों के पास बैठकर उनसे हुशगपियां करने और दोपहर का खाना खाने के बाद मैं रानी के कैबिन में आ गया। रानी ने खलना में क्याम के दौरान ही सोनिया के लिए फ्राक, जीन्स और बहुत से खिलौने मंगवा लिए थे। सोनिया को उसने उस वक़्त फ्राक पहना दी थी। सर से पांव तक ढके हुए लिबास की निस्बत ये फ्राक पहनकर सोनिया बहुत प्यारी लग रही थी। वो हानका की कैद वाली जिंदगी से रहाई पाकर अब बहुत खुश और मुतमईन दिखाई दे रही थी, क्योंकि यहाँ सिर्फ मोहब्बत थी, प्यार था, ममता थी और कोई पाबंदी भी ना थी। हानका में बच्चों के हंसने पर पाबंदी और उनकी फितरी ख्वाहिशात को कुचल दिया जाता था। सोनिया को यह आज़ादी अजीब लेकिन खुशकुन लग रही थी। मैं कैबिन में दाखिल हुआ तो वो खिलौनों और गुड़िया के साथ खेल रही थी। मुझे देखते ही वो भागकर माँ की गोद में छुप कर बैठ गई, जैसे माँ की गोद उसकी पनाहगाह हो। मैं खिलौनों के करीब बैठ गया
اور پیار سے سونیا کو اپنے پاس بلایا۔ سونیا جھجکی مگر ماں کے کہنے اور اصرار پر میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ خانقاہ میں سونیا کو انگریزی اور بنگلہ دیشی زبان سکھائی گئی تھی، مگر میں اس سے انگریزی میں بات کرتا تھا۔ میں نے اس سے گڑیا اور کھلونوں کے بارے میں پوچھنا شروع کر دیا۔ اس نے کھلونے زندگی میں پہلی بار دیکھے تھے۔ میں اس سے باتیں کرتا اور اسے کھلونوں کے متعلق بتاتا رہا، اور 1 گھنٹے میں ہی وہ مجھ سے بے تکلفی سے باتیں کرنے لگی۔ میں نے اسے پوچھا کہ تم مجھے کیسے پکارو گی؟ تو بولی کہ مما نے مجھے بتایا کہ آپ میرے انکل ہو اور بہت اچھے ہو۔ یہ تو تمہاری مما نے میرے متعلق تمہیں بتایا ہے۔ یہ بتاؤ کہ تم مجھے کیا سمجھتی ہو، اچھا یا برا؟ پہلے تو وہ شرمائی اور پھر بولی کہ گڈ انکل۔ میں نے بڑھ کر سونیا کا ماتھا چوم لیا اور وہ بھی میرا ہاتھ پکڑ کر دبانے لگی۔ پیار محبت کی ترسی ہوئی یہ بچی مجھے بہت اچھی لگی۔ میں نے اسے گلے سے لگا لیا اور اب ہم بے تکلف دوست بن چکے تھے۔ سونیا کی ڈبڈباتی آنکھوں سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ جو سکون اور اطمینان اسے یہاں پر مل رہا ہے وہ اس سے ناآشنا تھی۔ خانقاہ میں شاید ہی کسی نے اس کو گود میں لے کر پیار کیا ہو۔ سونیا کے لیے یہ پہلا اور انوکھا تجربہ تھا جس سے وہ لطف اندوز ہو رہی تھی۔ ماں کی ممتا کو بھی سکون آ گیا تھا۔ رانی کے چہرے پر اطمینان اور سکون کی ایسی جھلک تھی جو مجھے پہلے کبھی نظر نہیں آئی تھی۔ یہ ایک ایسا پیار محبت کا ماحول اور ایسی فضا بن گئی تھی اور ایک ایسا فطرتی منظر بن گیا تھا کہ جسے قلم لکھنے سے قاصر ہے۔ مجھ پر جو کیفیت طاری تھی وہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ میری غیر موجودگی میں رانی، مسز ڈیوڈ اور سونیا کھانا کھا چکی تھی۔ سونیا کو نیند آنے لگی تو مسز ڈیوڈ اور رانی نے اسے تھپک کر سلا دیا۔ میں کیبن سے جانے لگا تو رانی بھی اٹھ کر میرے پیچھے باہر آ گئی اور کہنے لگی اسے مجھ سے علیحدگی میں کچھ باتیں کرنی ہے۔ میں اسے لے کر اپنے کیبن میں آ گیا تو وہ بولی کہ میرا چھوٹا بیٹا ابھی تک سونیا کی اصلیت سے آگاہ نہیں ہے۔ تمہاری غیر موجودگی میں وہ میرے کیبن میں آیا تھا اور سونیا کے متعلق پوچھنے لگا۔ میں نے اسے یہ کہہ دیا کہ سونیا تمہارے ایک دوست کی بیٹی ہے جسے تم ہمارے ہمراہ پاکستان لے جا رہے ہو۔ سونیا کی اصلیت اسے ہرگز معلوم نہیں ہونی چاہیے۔ اسے سونیا سے میرے پیار اور سونیا کو مجھے ممی کہنے پر کچھ شک سا ہو گیا ہے۔ ممکن ہے اسے رانگا ماٹی میں ہی اس بات کی بھنک پڑ چکی ہو۔ تم مجھ سے ملو اور اسے سونیا کے متعلق کچھ ایسی باتیں بتاؤ جس سے اس کا شک رفع ہو جائے، اور پاکستان میں وہ راجہ صاحب کو کوئی ایسی ویسی بات بتائے تو تم اس کی تردید کر سکو۔ میں جانتی ہوں کہ سونیا سے میری رفاقت بس کراچی تک ہی ہے، اس کے بعد شاید اس سے ملنا نصیب ہو یا نہ ہو۔ سونیا کے مستقبل کی سب پلاننگ تم نے ہی کرنی ہے۔ میرے پاس بہت سارے میرے ذاتی جواہرات ہیں جنہیں بیچ کر تم اس کو مالی طور پر بھی مستحکم کر سکتے ہو۔ میں تم سے بات رانی یا راجہ کی بیوی ہونے کی حیثیت سے نہیں کر رہی، بلکہ ایک دکھی مامتا کی ماری ماں کی حیثیت سے کر رہی ہوں۔ مجھے امید ہے تم میری اس استدعا کو رد نہیں کرو گے۔ میں نے رانی کو تسلی دی اور کہا کہ بے فکر رہیں، سونیا مجھے بھی بہت پیاری لگتی ہے اور میں اس کے بہتر مستقبل کے لیے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھوں گا۔ یہ کہہ کر میں نے رانی کو واپس اس کے کیبن میں بھیج دیا اور راجہ کے لڑکے کے کیبن میں چلا گیا۔ وہ کسی رسالے کی ورق گردانی میں لگا ہوا تھا۔ اس نے مجھے کیبن میں آتے ہوئے دیکھا اور پھر نظریں رسالے پر جما دی۔ مجھے اس کا یہ انداز بہت برا لگا تو میں نے اسے سخت لہجے میں کہا کہ تم کو اتنی بھی تمیز نہیں سکھائی گئی کہ اپنوں سے بڑے کا احترام کیا جاتا ہے اور ان کے آنے پر کھڑے ہو کر انہیں سلام کیا جاتا ہے۔